अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। आज जो दिन ख़त्म हो गया 10 अगस्त 2022 वेडनेसडे का दिन था और जो मैं अपडेट और एनालिसिस आपको दे रहा हूँ उसका ताल्लुक 10 अगस्त 2022 से ही है। जब से मैंने जर्नलिस्टिक अपने करियर का आगाज़ किया, बहुत सा टर्मोइल देखा पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री में यकीनी तौर पे बहुत ज़्यादा टर्मोइल रहा। यहाँ मिलिट्री इंटरवेंशंस रहीं, मार्शल आर्ट्स रहे, यहाँ पर सिविल इंसर्जेंसीज रहीं, यहाँ पर इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को हैंग कर दिया गया। लेकिन जब से पाकिस्तान में आज़ाद प्राइवेट सैटेलाइट टेलीविज़न का आगाज़ हुआ है, फॉर्चुनेटली 14 अगस्त 2002 को जब जियो न्यूज़ ने अपनी ब्रॉडकास्ट का पाकिस्तान से एक प्राइवेट सैटेलाइट टेलीविज़न चैनल की हैसियत से इसका आगाज़ किया, उस वक़्त से अब तक, अब 14 अगस्त को 20 बरस हो जाएंगे। सो दिस विल बी 2 decades ऑफ पाकिस्तान्स प्राइवेट सैटेलाइट टेलीविज़न चैनल। इस किस्म का क्राइसिस जो इस वक्त हम पाकिस्तान की मीडिया की तारीख में देख रहे हैं, क्राइसिस ज़रूर आए हैं, टेलीविज़न चैनल बंद भी हुए हैं, लेकिन जो सिचुएशन अब इस वक्त हम देख रहे हैं उसको अगर हम सम टोटल में देखें, मैं अपनी इस पूरे एंटायर कैरियर के अंदर जिसको मैंने अपनी आंखों के सामने डेवलप होते देखा है, मैंने पाकिस्तान की सहाफ़ती ज़िंदगी को, पाकिस्तान की टेलीविज़न चैनल की इंडस्ट्री को इतने बड़े क्राइसिस से दो चार होते हुए नहीं देखा जो अभी अनफोल्ड कर रहा है। अब इस वक्त सूरत हाल क्या है कि ARY न्यूज़ जो इस वक्त इस कंट्री का सबसे पॉपुलर और सबसे बड़ा न्यूज़ नेटवर्क है, ऑलमोस्ट 50% व्यूवरशिप उसकी है, उसे ऑफ एयर हुए हुए सडनली वो ऑफ एयर हो गया। कोई प्रोसेस नहीं उसके पीछे लीगल हुआ, सडनली ऑफ एयर हुए हुए 48 घंटे से ज़्यादा हो गए हैं। और डिस्पाइट द फैक्ट कि हमारे कानों में ये बात पड़ रही है, जैसे कि कामरान खान साहब के प्रोग्राम से पता चला और लोग भी बता रहे हैं, क्योंकि इन राइटिंग में इसको भी नहीं देख सका, कि सिंध हाई कोर्ट ने कह दिया है कि ARY को ऑफ एयर जो करने का फैसला है उसको रिवर्स किया जाए और पैमरा को हुक्म दिया। उसके बावजूद टिल नाउ अभी तक कहीं पर भी पाकिस्तान में ARY न्यूज़ जो है वो केबल के ऊपर, केबल ब्रॉडकास्टर्स के ऊपर उसकी अवेलेबिलिटी, विजिबिलिटी जो है नहीं है। बट दैट्स नॉट दी ओनली थिंग। गुज़श्ता शब ARY न्यूज़ के डायरेक्टर न्यूज़ अमाद यूसुफ साहब को रात के 1 बजे के बाद उनके घर से डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी कराची से पुलिस ने दीवारें फलांग के, गेट फलांग के उनके घर में दाखिल हो गए, CCTV कैमरास उनके तोड़ दिए, उठा के डिस्क साथ ले गए, उनके मोबाइल फ़ोन्स वगैरह ले गए और उनको गिरफ्तार कर लिया। और अपेरेंटली उनके पास वारंट नहीं था, जो कि ARY के सोर्सेस कहते हैं। ये भी इस लिहाज से बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ इसलिए है कि कॉन्टेक्सचुअलाइजेशन तो ये है कि जो डॉक्टर शहबाज गिल हैं, उन्होंने जो इर्रेस्पॉन्सिबल किस्म की अपेरेंटली एक्यूज्ड है कि इर्रेस्पॉन्सिबल बात की, उन्होंने सेडिशन में आती है, ट्रीजन में आती है, गद्दारी में आती है, मुख्तलिफ अल्फाज इख्तियार किए हैं। लेकिन अमाद यूसुफ जो है वो उस एक 20 मिनट की, 22 मिनट की ट्रांसमिशन के लिए इसलिए रिस्पॉन्सिबल नहीं हो सकते कि इतना बड़ा न्यूज़ नेटवर्क, उसका जो डायरेक्टर न्यूज़ है, जो उसका ऑपरेशनल इंचार्ज है और उसके जो मल्टीफेरियस एक्टिविटीज़ हैं, उनको वो कोऑर्डिनेट करता है, उनको वो देखता है। उस अनलेस आप ये कहें कि आप ये कह रहे हैं कि चैनल का सारा जो एजेंडा 24 घंटे का है उसी को आप टारगेट करना चाहते हैं और वही आपका हदफ है और आप उसको निशाना बना रहे हैं। डायरेक्टर न्यूज़ को इसमें इम्प्लीकेट करना जो है, ये भी बहुत बड़ी, इट इज़ स्ट्रेचिंग समथिंग बियॉन्ड रीज़न, बियॉन्ड क्रेडिबिलिटी। आपने एक चीज़ को हम देख रहे हैं कि हुकूमत वक्त ने इसको स्ट्रेच कर दिया है, यानी इसको। अच्छा, उसके साथ ही हम देख रहे हैं कि FIR जो हैं वो रजिस्टर हो गई। चैनल के जो CEO हैं सलमान इकबाल, वो है ही नहीं पाकिस्तान में, उनके खिलाफ FIR दर्ज हो गई है। अरशद शरीफ साहब के खिलाफ FIR दर्ज हो गई, अब सामने आई है। वो तो कल रात पता चला कि निकल गए, ही इज़ नॉट इन पाकिस्तान, वो दुबई पहुंच गए। और खावर घुमन जो हैं, जिन्होंने रिसेंटली, पहले दुनिया में होते थे, पहले डॉन के रिपोर्टर है, वन ऑफ द फाइनेस्ट इंग्लिश रिपोर्टर, अगर किसी ने रिपोर्टिंग की है पार्लियामेंट के ऊपर, पॉलिटिक्स के ऊपर, दैट इज़ खावर घुमन, इंग्लिश रिपोर्टिंग में एक्सेलेंट इंग्लिश राइटर। और फिर वो दुनिया में थे। इनफैक्ट आई वॉज इंस्ट्रूमेंटल इन ब्रिंगिंग खावर घुमन साहब इन टू दुनिया न्यूज़। मैंने मियां आमिर से उनको इंट्रोड्यूस किया, मैंने मियां आमिर से उनकी उस वक्त रेकमेंड किया था। अभी उन्होंने रिसेंटली 1 महीना 1.5 महीना पहले खावर घुमन ने दुनिया को छोड़ के, दुनिया न्यूज़ को छोड़ के ARY को ज्वाइन किया था। खावर घुमन से मैंने बात करनी चाहिए, लेकिन खावर घुमन जो हैं उनके बारे में यही पता चल रहा है, और मेरे ख्याल मुबशर जैदी ने उसके बारे में ट्वीट किया है कि खावर घुमन से कोई रब्ता जो है वो नहीं हो रहा। तो खावर घुमन का नाम भी FIR में है, अरशद शरीफ प्रोमिनेंट टेलीविजन एंकर का नाम भी FIR में है। इन दोनों की तो इम्प्लीकेशन ये है कि ये पार्टिसिपेंट थे उस प्रोग्राम में जहाँ डॉक्टर शहबाज गिल ने अपनी 20 मिनट की एक अननेसेसरी, ज़रूरत से ज़्यादा लंबी उन्होंने तकरीर कर दी, लेकिन ये उसके पार्टिसिपेंट थे, तो ये बाय इम्प्लीकेशन है। सलमान इकबाल CEO हैं, लेकिन डायरेक्टर न्यूज़ जो हैं
जो ऑपरेशनल हेड हैं और CEO दोनों, ये दिस इज़ एक्चुअली स्ट्रेचिंग समथिंग बियॉन्ड। इसीलिए मैंने कहा कि ये सिचुएशन जो है जो अभी भी अनफोल्ड कर रही है, मैंने कम से कम अपने जर्नलिस्टिक कैरियर में नहीं देखी है। ठीक, पॉलिटिकल टर्मोइल हमने बहुत देखा है, इसमें ऐसा लगता है कि पूरा नेटवर्क जो है उसके ऊपर किसी चीज़ का गुस्सा जो है वो निकल रहा है। यहाँ तो एक चीज़ हो गई, इमरान खान साहब ने अपनी वीडियो स्पीच की आज ही के दिन के अंदर, जिसमें उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि जो रजीम चेंज ऑपरेशन था इसका मकसद महज उनकी हुकूमत को गिराना नहीं था, बल्कि तहरीक-ए-इंसाफ को एज ए पॉलिटिकल पार्टी और एंटिटी रिड्यूस करना, उसको फ्रेगमेंट करना, तोड़ना, उसको इनफेक्टिव बनाना, उसको ख़त्म कर देना जो है, जो ये भी इसका एक मकसद था। और ये मकसद उन्होंने कहा कि जारी है। और इस वक्त जो हुक्मरान जमातें PDM में हैं, 13 जमातें, ये चाहती हैं कि अफवाज पाकिस्तान और जो सबसे बड़ी पाकिस्तान की सियासी जमात है, यानी सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट जो इदारा है पाकिस्तान की रियासत का, अफवाज पाकिस्तान, उसके और जो सबसे बड़ी फेडरल पॉलिटिकल पार्टी है, सियासी जमात है तहरीक इंसाफ, उसके दरमियान दीवारें खड़ी की जाएँ, उसके दरमियान बदगुमानी पैदा की जाए, उसके दरमियान जो है एक पूरी कैफियत जो है डेवलप की जाए मिसअंडरस्टैंडिंग की, ये उन्होंने कहा। अच्छा, अब इमरान खान साहब की जो स्पीच थी आज के दिन में, उसका मूड बड़ा सीरियस भी था, बड़ा सॉम्बर भी था। ये उनकी यूजुअली जो स्पीचेस होती हैं उससे बहुत मुख्तलिफ थी, बड़ी सब्सटेंटिव किस्म की स्पीच थी। और इसमें उन्होंने सिचुएशंस को डिस्क्राइब किया, उन्होंने उसका एनालिसिस दिया, उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया। किसी भी स्टेज पे इमरान खान साहब ने कोई वे फॉरवर्ड, कोई एजेंडा प्लेस नहीं किया कि वो क्या करने वाले हैं, क्या करेंगे। विच रेजेस द इंटरेस्टिंग इन द इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कि 13 अगस्त को लाहौर में उनका जो जलसा है, जो पहले इस्लामाबाद में परेड ग्राउंड में होना था, जो उस वक्त उन्होंने बहुत वाइजली उसको शिफ्ट कर दिया लाहौर, जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने सडनली ये कह दिया कि जनाब वो करना चाह रहे हैं फैज़ाबाद पे अपना जलसा, तो तहरीक इंसाफ उसको लाहौर ले गई, हॉकी स्टेडियम में गालिबन। अब वो उस जलसे में इमरान खान साहब जो है क्या पोजीशन लेंगे, क्या एजेंडा लेंगे, क्या वे फॉरवर्ड देंगे अगले 4 हफ्तों के हवाले से, 3 हफ्तों के हवाले से, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का क्वेश्चन है। जो सूरत हाल पाकिस्तान में इंतहा दर्जे की पॉलिटिकल पोलराइजेशन की डेवलप कर रही है, इसमें पोलराइजेशन भी बहुत शदीद है, इसमें मिसट्रस्ट और बदएहतमादी और बदगुमानी बहुत डेवलप कर गई है, इसमें हिजान की सी कैफियत है, इसमें एक बड़ी फ्रेगमेंटेशन हो रही है सोसाइटी की, पॉलिटिक्स की, लोगों की आपस में बहुत ज़्यादा लोगों का मिसट्रस्ट है। इसके बारे में मैंने किसी से ये कहा बात करते हुए, मैंने कहा मुझे ये ऐसा लगता है जैसे हम जर्नलिज्म के एतबार से अगर हम देखें, इंडस्ट्री के एतबार से हम देखें तो हम 1990s में चले गए हैं, जब जर्नलिस्ट गिरफ्तार होते थे, जब अखबार बंद हो जाते थे, जब नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट सेकंड टाइम थी 97-99 में, तो जंग अखबार जो है और जियो का पेपर प्रिंट जो है न्यूज़ अखबार का और जंग का, उन्होंने न्यूज़ प्रिंट जो है वो बिल्कुल बंद कर दिया था। और ये अखबार जो है वो 16 या 24 सफ़ों के बजाय सिर्फ 4 सफ़ों के हो गए थे, ज़मीमें लगते थे देखने में। बड़ी टसल थी जो 1-1.5 महीना जो है अमीर शकील रहमान और नवाज शरीफ साहब के दरमियान में चलती रही। लोग गिरफ्तार होते थे, सड़कों पे पिटाई उनकी हो जाती थी। तो हम लगता है कि 90s की तरफ जो है हम चले गए हैं। लेकिन एक ऐसे साहब जिनकी उम्र इस वक्त ऑलमोस्ट 80+ है और जिन्होंने 1971 को भी देखा हुआ है, मैंने उनको ये कहा कि हम 90s में चले गए हैं या हम 1977 मुझे याद आ रहा है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे 1971 मुझे याद आ रहा है। जितनी इंटेंस पोलराइजेशन हो गई है, क्योंकि हम एक जोग्राफिकल यूनिट हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे 1971 की सी कैफियत जो है यहाँ पे डेवलप होते हुए नज़र आ रही है। ये एक ओवरऑल सूरत हाल है जो मैंने आपके सामने रखी है। लेकिन मैंने पिछले वीलॉग में जब मैंने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जो आज की स्पीच थी, वीडियो स्पीच थी, उसके हवाले से जब मैंने कमेंट किया था, बहुत मुख्तसर था, तो मैंने कहा था कि जो मैं वीलॉग में डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर जो केस और एक्यूजेशन है, इसका मैं एक थोड़ा सा एनालिसिस लेकर आऊँगा आपके सामने डिटेल, वो मैं अभी इस वीडियो में आपके सामने लेके आना चाहता हूँ, क्योंकि ये वो सेंटर पीस है। ये जो पूरी सिचुएशन ऊपर मैंने डिस्क्राइब की है, इसका जो कनेक्टिंग पीस है, सेंटर पीस है, वो डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर इस वक्त जो मुकदमा या केस बनाया गया है पुलिस की तरफ से, इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से, वो है। अब अगर आप देखें, मेरे हाथ में कुछ ट्वीट्स हैं जो मैं आपको दिखाता हूँ, जो एक तरह से एक्सप्लेन करते हैं कि केस क्या बनाया जा रहा है। ये शहबाज शरीफ साहब द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने लिखा है, ये उनका ट्वीट है जो पढ़ता हूँ मैं आपको। पिछले 4 महीनों में पूरी कौम ने देखा कि इमरान नियाज़ी ने अफवाज पाकिस्तान की क़यादत के ख़िलाफ़ किस तरह के अलकाबात इस्तेमाल किए। इनके सोशल मीडिया ट्रोल्स ने अफवाज के ख़िलाफ़ नफ़रत से भरपूर ट्रेंड चलाए। क्या शोहदा के ख़ानदान ये सब भूल जाएंगे? नियाज़ी ख़ुद को बेवकूफ़ बना सकते हैं, कौम को नहीं। इसमें पहला एतराज़, एक ऑफ कोर्स ये एक पॉलिटिकल पार्टी के हेड हैं, PMLN के हैं। PMLN और PTI जो हैं वो लॉगर हेड्स हैं, एक दूसरे से नफरत करते हैं, इंतहा दर्जे की पोलराइजेशन है, फाइट ऑन टू डेथ है। पंजाब इनका सेंट्रल बैटल ग्राउंड है।
تو ظاہر ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے، اور میری بڑی دلی خواہش ہے کہ پاکستان کے اداروں کو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کے جو کی انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو یہ جو نفرت بھری سیاست ہے PMLN ورسز PTI کی، اس میں سے کسی طرح سے ہم نکال سکیں. اور اگر ایز دی اینالسٹ، ایز سنز آف سوئل، جو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے انالیسس کے ذریعے، اپنے تجزیے کے ذریعے جو ہے سمجھا سکیں تمام لوگوں کو کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو گندی سیاست ہو رہی ہے ان دونوں پارٹیز کے دوران، فائٹ آن ٹو ڈیتھ کی، اس میں سے ہم پاکستان کی انسٹیٹیوشنز کو کسی طرح سے اس میں سے اس کو ایکسٹریکیٹ کر سکیں، نکال سکیں. اب آپ ذرا دیکھیں کہ یہ کتنا ارسپانسبل ٹویٹ ہے. عمران نیازی کا کیا مطلب ہے؟ جب یہ لوگ PMLN کے لیڈرز عمران خان کو، جو ان کا آفیشیل نیم ہے، ان کو عمران نیازی کہتے ہیں، تو وہ جنرل نیازی کی طرف اشارہ کرتے ہیں جنہوں نے 1971 میں سرنڈر کیا تھا ہندوستانی فوج کو. سو شہباز شریف صاحب کو خود بھی اب بھول گئے، ان کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو عمران نیازی ہے یہ ایک ٹرم ہے نفرت کی، اس کے اندر ایمبیڈڈ ہے، ڈیروگیٹری ٹرم ہے، اور اس کا ڈائریکٹ ہٹ جو ہے وہ افواج پاکستان کے اوپر کیا جاتا ہے. جب بھی یہ لفظ اور ٹرم عمران نیازی استعمال کیا جاتا ہے تو یہ کہنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے کہ عمران خان کا تعلق جنرل نیازی کے ساتھ ہے، جس نے 1971 میں ڈھاکہ میں ہندوستان کی فوج کے سامنے سرنڈر کیا تھا. اس کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری. دوسری چیز دیکھتے ہیں، ٹویٹ ہے مریم نواز شریف صاحبہ کا ٹویٹ. یہ کیا کہتی ہیں؟ یہ کہتی ہیں آج جن حالات کا ARY کو سامنا ہے وہ ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے ہے. جھوٹ، بہتان اور لوگوں کی عزتیں اچھالنا ہمیشہ نہیں چل سکتا. صحافت کی آڑ میں مال بنانا اور خبروں کے نام پر ملک میں انتشار، فتنہ پھیلانا، غنڈہ گردی تو ہو سکتی ہے، صحافت نہیں. اسی لیے آج کوئی جید صحافی ان کا ساتھ دینے سے قاصر ہے. یہ بات ہر طرح سے حقائق کے مبنی ہے. بہت بڑی تعداد میں صحافی ARY کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ بہت ڈسٹرب ہیں جو کچھ ہو رہا ہے. جرنلسٹک آرگنائزیشنز نے شور مچایا ہوا ہے، اور جو کچھ اس میں کہہ رہی ہیں اس کے بہت سے فیکٹس بھی ڈسپیوٹڈ ہے. لیکن آپ کیس سٹیٹمنٹ دیکھیں کہاں سے آ رہی ہے. پہلے شہباز شریف صاحب کیس سٹیٹ کر رہے ہیں، کہیں ARY کے خلاف، کہیں ڈاکٹر شہباز گل کے خلاف، کہیں PTI کے خلاف، اور کہیں PMLN کے مین رہنما اس کیس کو سٹیٹ کر رہے ہیں. اب اس میں آپ دیکھتے ہیں تیسرا ٹویٹ جو میرے ہاتھ میں ہے، یہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر جناب خواجہ آصف صاحب کا ہے. خواجہ آصف صاحب فرماتے ہیں اقتدار ناپائیدار چیز ہے، ہمیشہ کسی کے ہاتھ نہیں رہتا. اقتدار کی محرومی نے عمران خان کو پاگل کر دیا ہے. اختلاف کرنا حق ہے، مگر اداروں پہ حملہ کرنا، بغاوت کی ترغیب دینا، یہ صریحاً ملک دشمنی ہے. پاک فوج کو ٹارگٹ کر کے عمران خان اور اس کے حواری پاکستان کے دشمن ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں. اب دیکھیں اس میں جو شرم کی بات ہے، جو اس میں تضاد ہے، جو اس میں پریشانی کی بات ہونی چاہیے، وہ یہ ہے کہ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں. اور آج بھی میرا خیال ہے عمران خان صاحب نے اپنی ویڈیو لنک میں جب اسپیچ کی تو خواجہ آصف صاحب کا انہوں نے وہ ٹکڑا سنایا کہ کیسے انہوں نے نیشنل اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے افواج پاکستان کے خلاف انہوں نے زہر اگلا، اور ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ وہ ایسی چیزیں کر چکے ہیں. اور نہ صرف خواجہ آصف بلکہ نواز شریف صاحب، محترمہ مریم نواز صاحبہ، خواجہ سعد رفیق، رانا صاحب، مولانا فضل الرحمان، آصف علی زرداری، ان سب کے ٹکڑے مسلسل چل رہے ہیں. انفیکٹ یہ ڈاکٹر شہباز گل کے اوپر جو الزامات لگائے گئے، جو کیس رجسٹر ہوا، اس کا ایک نقصان یہ ہوا ہے اس پورے انسٹیٹیوشنل بیلنس کو کہ وہ تمام ویڈیوز جو لوگ بھول گئے ہوئے تھے، جو سبمرج ہو گئی ہوئی تھیں، وہ لوگوں نے نکال کے ٹویٹر پہ اور سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر دیے. اور ایک طرح سے وہ جو پرانے زخم تھے اور جو وہ بدمزگی تھی، جو بدتمیزی تھی، وہ دوبارہ جو ہے وہ سامنے آ گئی ہے. اور ساتھ ہی یہ بھی سامنے آ گیا کہ اس وقت جو لوگ مختلف الزام لگا رہے ہیں، کیسے ان کا صرف اور صرف جو ہے ایک پولیٹیکل ایجنڈا ہے. اچھا، یہ تو میں ایک بیک گراؤنڈ آپ کو دے رہا تھا کہ الزام کہاں سے لگ رہا ہے، کیوں یہ بہت ضرورت ہے کہ ریاستی ادارے، ایون جو انسٹیٹیوشنس ہیں اسٹیٹ کے، ایون جس میں مطلب پولیس ہے، جس میں جوڈیشری ہے، ان سب کو اس میں سے باہر نکلنا چاہیے. بیکاز یہ دو پنجاب کے اندر بیٹل گراؤنڈ کی جو سیاسی جماعتیں ہیں، یہ ان کی آپس کی فائٹ آن ٹو ڈیتھ جو ہو گئی ہے، اور جو گندی ان کی سیاست ہے، آپس کی لڑائی ہے، اس کے اندر سے پاکستان کے اداروں کو باہر نکلنا چاہیے. اچھا، اب پیمرا کا جو نوٹس ہے میں آپ کو دکھا دوں. میرے ہاتھ میں یہ پیمرا کا نوٹس ہے. یہ پیمرا کا نوٹس اس لحاظ سے بڑا ہیلپ فل ہے کہ 6 صفحوں کا یہ نوٹس ہے. 1 2 3 4 5 اور 6. ان 6 صفحوں کا جو نوٹس ہے یہ پیمرا نے بڑی محنت کر کے لکھا ہے. اس نوٹس کا فائدہ یہ ایک تو یہ ہے کہ اگر اس کو واٹس ایپ پہ دیکھتے ہیں تو یہ ان موسٹ فارورڈڈ میسیجز میں ہے جس کو آپ ایک سے زیادہ دفعہ فارورڈ نہیں کر سکتے. جتنا زیادہ یہ فارورڈ ہوا ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ شاید واٹس ایپ اس کی فارورڈنگ ہی نہ بند کر دے کہیں.
لیکن یہ میسج جو ہے اس کا فائدہ یہ ہے کہ اب اس کو پورے پاکستان نے پڑھ لیا. پہلے جب کسی نے مجھے منسٹری آف انفارمیشن سے ایز این ایویڈنس ARY کی ویڈیو 20 منٹ کی فارورڈ کی یہ دکھانے کے لیے کہ دیکھیں شہباز گل نے کس قسم کا جرم کیا ہے, زیادتی کی ہے, تو میں نے وہ 2-2.5 منٹ دیکھی, پھر میں بور ہو گیا, میں نے باقی نہیں دیکھی. جب یہ واقعہ سارا ہو گیا, ان پہ الزام لگ گئے, سب کچھ ہو گیا, تو ظاہر ہے میں نے وہ ویڈیو 2 دفعہ دیکھی سمجھنے کے لیے کہ کیا کہا ہے شہباز گل نے. اور پھر میں نے یہ کبھی بھی نہیں پڑھنا تھا نوٹس, کہ میں نے جو 6 پیجز کا نوٹس ہے یہ بھی میں نے 2 دفعہ پڑھ لیا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نہ صرف اس کو میں نے پڑھا ہے بلکہ میں نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے یلو سے, ٹھیک. اور اس وقت نہ صرف ہے کہ پورے پاکستان کے کئی ہزار جرنلسٹ جو ہیں اس کو پڑھ چکے ہیں, بلکہ اور بہت سے شہری جو پڑھے لکھے ہیں وہ بھی اس کو پڑھ چکے ہیں دیکھنے کے لیے کہ اس میں ایسی کیا چیز ہے جس کی بیسس پہ اتنے سنگین قسم کے الزامات لگ گئے ہیں اور شہباز گل کی گرفتاری جو ہے ہوئی. ٹھیک, میں اس کا ایک ایک کر کے اس کے پوائنٹ کی ڈائسیکشن کرتا ہوں. پہلا پرابلم اس میں یہ ہے کہ جب آپ اس کو دیکھتے ہیں, اس کے پیج نمبر 6 کو میرے ہاتھ میں, اس کے پیراگراف 3 ہے آن ٹاپ آف اٹ, جس کا پہلا پیراگراف ہے اس کا نمبر 3, اس میں لکھا ہے اینڈ ویئر از دی اتھارٹی انڈر دی ایکسٹراڈنری سرکمسٹانسز از پرابلی کنسٹرینڈ لکھنا چاہتے تھے لیکن غلط لکھی انگریزی. اینڈ ویئر از دی اتھارٹی انڈر دی ایکسٹراڈنری سرکمسٹانسز از کنسٹرینڈ ٹو بین ٹرانسمیشن آف سچ کانٹینٹ آن ARY نیوز which is in violation of the constitution, highly objectionable, hateful, seditious, based on absolute disinformation, with clear and present threat to national security by instigating rebellion within the armed forces with the malafide intent to cause discord and rift between the federal government and ranks and files of the armed forces. اس پیراگراف 3 کے اندر جو بیسک پرابلم ہے جو پیمرا نے اس کو ریئلائز ہی نہیں کیا کہ بیسک پرابلم کیا ہے لکھتے ہوئے, وہ یہ ہے کہ اس میں یہ اسمپشن ہے کہ ARY نیوز سارا دن یہی کام کرتا ہے اور اس کی جو فیوچر ٹرانسمیشن ہے اس کی لینگویج سے یہ سمجھ آتی ہے. گو کہ یہ بھی پیمرا والوں کا کہنا ہے کہ ہم نے بین نہیں کیا تھا, کیبل آپریٹرز نے خود کر دیا, کسی نے کہا, لیکن اس کی لینگویج سے ایسا لگتا ہے کہ چونکہ ARY کی ساری ٹرانسمیشن اسی کیٹیگری میں فال کرتی ہے, ہینس فورتھ ہم اس کی ٹرانسمیشن فیوچر کی 8 اگست سے آگے کی ہم روکنے پہ مجبور ہو گئے ہیں, کنسٹرینڈ ٹو بین ٹرانسمیشن. حالانکہ جو ڈاکٹر شہباز گل کی وہاں پہ ڈسکشن ہوئی ہے وہ ایک 1 آف 20 منٹ کا حادثہ اور ایکسیڈنٹ ہے جو سینٹر پیس ہے اس کیس کا. اس کی بیسس پہ کیس چلے بن سکتا تھا, FIRs ہو سکتی تھیں, چارجز لگ سکتے تھے, ایکسپلینیشن مانگی جا سکتی تھیں, شوکوز نوٹس ہو سکتا تھا, ایکسپلینیشن ہو سکتی تھی, عدالتی کیس بن سکتا تھا. اس کی بیسس پہ ایک اتنا بڑا نیٹ ورک جو ہے جو ایک پلیٹ فارم ہے جو بوکے آف پروگرامنگ کانٹینٹ لے کے آتا ہے, جس میں 7 بجے 6 بجے ایک پروگرام ہو رہا ہے, شام کو 7 بجے ایک اور ہو رہا ہے, جس میں 8 بجے 9 بجے 10 بجے مختلف قسم کے اینکرز کے پروگرام ہو رہے ہیں, مارننگ شوز ہو رہے ہیں, جس کے اندر ہر گھنٹے اوور دا ٹاپ نیوز ہو رہی ہے, جس کے نیوز مسلسل چل رہے ہیں, جو 24 گھنٹے چلنے والا چینل ہے. اس کو اب بھلا اس بیسس کے اوپر کیسے, اس اسمپشن پہ, تو یہاں پر ایک اسمپشن کی گئی ہے کہ چونکہ چینل کا کانٹینٹ ہی اس قسم کا ہے اس لیے ہم کنسٹرینڈ ہیں اس کو بین کرنے. اس کی دوسری کانٹرڈکشن جو ہے وہ اگلے ہی پیراگراف میں آ جاتی ہے. اسی پیراگراف کا جو دوسرا پارٹ ہے, مور اوور دا چیف ایگزیکٹو آفیسر آف Messrs. ARY Communications Private Limited, ARY News is hereby directed to show cause in writing within 3 days as to why appropriate legal action may not be initiated against the channel for the above referred violations under including inter alia imposition of fine, suspension and revocation of license under section 2930 and other enabling provisions of PEMRA Ordinance 2002. If Pakistan are a legal jurisdiction, if in reality hum ایک لیگل اور کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن ہے, تو یہ ایک بہت بڑا تضاد ہے کہ آپ نے جو پرنسپل پنشمنٹ ہے ایک نیوز چینل کو جو ایک براڈ کاسٹ پلیٹ فارم ہے. دی اونلی چینل دیٹ ایور فائرڈ می ان مائی اول جرنلسٹک ہسٹری از ARY, یہ مائنڈ میں رکھیے. دی اونلی ٹیلیویژن چینل دیٹ ایکچولی فائرڈ می ان لنڈن ان 2006 از ARY, ٹھیک. اینڈ دی اونلی چینل جس سے لڑ کے میں نے جو ہے چھوڑ دیا 2014 میں, دسمبر 2014 میں نے ARY چھوڑا. ARY نے کہا کہ میں نہ چھوڑوں, ٹھیک ہے. ARY نے میرے پہ سندھ ہائی کورٹ میں مجھ پہ اور فواد چودھری کے اوپر مقدمہ کر دیا, ایک پٹیشن کر دی کہ انہوں نے ہمیں چھوڑ کے نقصان پہنچایا ہے, ہمارا نقصان ہو گیا ہے. میں اس کی کبھی پھر آپ سے ڈیٹیل دوں گا. سو آئی ہیو آل دا ریزنز فار ناٹ ڈیفینڈنگ دی ARY, لیکن آن اے پوائنٹ آف پرنسپل میں یہ چیز ایکسپلین کر رہا ہوں کہ آپ ایک پلیٹ فارم کو جو سب لوگ اس میڈیا میں کیا کر رہے ہیں, جس سے ذرا سی بھی خندق ہے, جس سے ذرا سی لڑائی ہے, جس سے ذرا سی شکایت ہے, وہ اپنا ہر وقت اپنا جو کیس ہے اس کے خلاف اسٹیبلش کرتا رہتا ہے, اس سے بدلہ لینے کی کوشش کرتا ہے. میں نے آپ کو بتایا دی اونلی ٹیلیویژن چینل دیٹ ہیز ایور فائرڈ می انسیریمونیسلی واز ARY
in 2006 when I was working in London, and that created serious professional problems for me. उस वक्त मेरे पास कोई जॉब नहीं थी for several months. I didn't have anything. मेरे लिए it was a financial crisis जब ARY ने मुझे फायर किया. In December मैंने ARY को छोड़ा in sheer disgust. जब लड़ाई मेरी किसी और के साथ हुई, मैंने ARY छोड़ दिया. ARY ने मुझ पर मुकदमा कर दिया सिंध हाई कोर्ट में. एंड दुनिया टेलीविज़न को मैंने ज्वाइन कर लिया था, और दुनिया टेलीविज़न के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, चेयरमैन, ए ग्रेट मेंटोर इन माई लाइफ, मियाँ आमिर साहब जो हैं, उन्होंने फिर ARY के लीड जो मैनेजमेंट थी, मियाँ इकबाल साहब को बुलाया, उनके साथ डिनर किया, उनको समझाया, और वो जो सिंध हाई कोर्ट का मुकदमा मेरे पे और फवाद चौधरी के ऊपर पिटीशन की भी थी उन्होंने, उसको उन्होंने वापस लिया. बट हेयर आई एम सिटिंग डिफेंडिंग द चैनल ARY, जिसके साथ मेरी पर्सनल खुंदक होनी चाहिए, जो सारे लोग कर रहे हैं. आपने देखा इस मुल्क में काम ही लोगों का क्या है, इस मुल्क में काम ही लोगों का ये है कि अपना अपना गंदा जो उनका मतलब एक आई एम नॉट फाइंडिंग द राइट वर्ड्स, उनकी अपना एक रिवेंज एजेंडा होता है, उसको लेके चल रहे हैं. उनकी कन्विक्शन कोई नहीं है, उनके अंदर कोई वैल्यू सिस्टम नहीं है. जो मैं देखता हूँ मुझे इस पर रोना आता है, तरस आता है मुझे पाकिस्तान के ऊपर, जहाँ वैल्यू सिस्टम नहीं है, कन्विक्शन नहीं है, सिर्फ अपना बदला लेने के लिए सारा एनालिसिस ओपिनियन जो है अपने ज़ाती बदले और खुंदक के ऊपर कायम होती है. बट यू कैन नॉट इन नो लीगल जुरिस्डिक्शन इन द वर्ल्ड आप एक मेजर न्यूज़ प्लेटफॉर्म को उसको बैन नहीं कर सकते ऑन द बेसिस ऑफ दिस. ये जो नोटिस पैमरा ने दिया है, दिस इज अल्ट्रा वायर्स ऑफ लॉ. और लॉ के लिए जो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि जो लीगल सिस्टम है उसमें सेलेक्टिविटी नहीं हो सकती. आप ये कहेंगे नहीं इस आदमी ने मर्डर किया, इसको तो मतलब 4 मर्डर माफ़ हैं, लेकिन दूसरे आदमी ने किसी को थप्पड़ मारा है और उसको हम अंदर पकड़ के बंद कर देंगे. आप कहेंगे किसी ने गाली निकाली है, ये बुरे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, उसको तो हम 10 साल की सज़ा देने लगे हैं, लेकिन जिन्होंने 5 स्टार होटल के अंदर किसी की ठुकाई कर दी है उनके लिए कोई FIR जो है वो दर्ज नहीं हो सकती. जब एक लीगल सिस्टम में इस किस्म की सस्टेन्ड इनकन्सिस्टेंसी होती है तो वो लीगल सिस्टम क्रम्बल करने लग जाता है, वो लीगल सिस्टम जो है वो फॉल कर जाता है. तो ये तो बेसिकली ये पैमरा के नोटिस ने, ये तो मैंने आपको एक एनालिसिस इसका करके रखा कि व्हाट आर द विजिबल डिफेक्ट्स ऑफ द दिस थिंग. अच्छा, अब ये जो नोटिस है इसकी एक और मेहरबानी हम पे ये कि उन्होंने हमें एक रिटन रिकॉर्ड दे दिया है. उन्होंने रिटन रिकॉर्ड दे दिया जिसका हम एनालिसिस कर सकते हैं. 6 पेज के अंदर 4 पेज जो हैं, 1 2 3 4 पूरे 4 पेज ऐसे हैं, 3.5 पौने 4 पेज ऐसे हैं जिसमें उर्दू में डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने जो तकरीर फरमाई है. डॉक्टर शहबाज गिल साहब को मैंने टेलीविज़न पे इंट्रोड्यूस किया 2015 के अंदर. ये भी जुर्म मुझसे हुआ था. मैंने ही डॉक्टर शहबाज गिल को असद उमर साहब के साथ उनका इंट्रोडक्शन मेरी वजह से हुआ. मेरे प्रोग्राम में पहली दफ़ा उन्होंने पार्टिसिपेट किया. जब वो PTI उन्होंने ज्वाइन कर ली, वो स्पोक्समैन बन गए, उन्होंने हर आदमी से झगड़ा शुरू कर दिया. बहुत से लोग उनके साथ TV प्रोग्राम्स में नहीं आना चाहते थे. मैंने डॉक्टर शहबाज गिल को 1 से ज़्यादा दफ़ा, इफ़ ही इज़ ऑनेस्ट एनफ टू रिमेंबर दैट, उनको मैंने ये कहा कि जनाब आप बोलते बहुत ज़्यादा हैं और आप जो हैं खुला एक बोलना शुरू कर देते हैं और सब लोग आपसे नाराज़ हैं, कोई सियासतदान आपके साथ बैठना नहीं चाह रहा. और उन्होंने एडमिट किया कि हाँ ऐसा है और मैं इसको ठीक करूँगा. फिर उन्होंने मुझे कहा कि मैंने इस मसले को बड़ा ठीक कर लिया. उसके बाद उन्होंने अपनी मैनर ऑफ स्पीच जो है उसमें बहुत इंप्रूवमेंट भी की. उन्होंने ये जो उन्होंने तकरीर फरमाई है जो उर्दू में पैमरा ने यहाँ रिप्रोड्यूस की है, इतनी लंबी तकरीर जो थी from a chief of staff of the former Prime Minister of Pakistan and an important politician of Pakistan now in an important position, ये इंतहाई गैर ज़रूरी किस्म की तकरीर थी. बिकॉज उनकी अब एक रिस्पॉन्सिबल पोजीशन है, वो एक वीलॉगर थोड़ा है कि कैमरा खोला या जूम खोला और बोलते चले गए. तो ये उन्होंने बड़ी ज़्यादती की है जो इतनी लंबी उन्होंने तकरीर फरमाई है. जब आप इतनी लंबी तकरीर फरमाते हैं तो उसमें आप गलतियाँ भी कर देते हैं. ठीक, बहरहाल इसको ज़ाहिर है मैंने पढ़ा है और मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ कि मैंने पढ़ा है. इसमें प्रिंसिपली तौर पर ये जो 4 पेज उर्दू के ट्रांसक्रिप्ट हैं, इसमें लीगली स्पीकिंग अगर इसमें कोई इशू बनता है तो वो इसका जो पेज नंबर 5 है इस नोटिस का, और जो उर्दू की चौथा उनका लास्ट पैराग्राफ है, ये मेरे हाथ में, जिसमें मैंने इंग्लिश में ये साथ लिखा है कि आर्मी रिलेटेड है. ये जो लाइनें हैं जहाँ पे वो ये कहते हैं कि लेकिन आपने हुक्म मानते हुए ज़रूर देखना है कि आपकी हुब्बुल वतनी तो कहीं लाइन पे नहीं आ गई, आप गद्दारी के मरतकब तो नहीं हो रहे, आप एक गैर आइनी और गैर कानूनी हुक्म तो नहीं मान रहे, आप एक ऐसा हुक्म तो नहीं मान रहे जिसके मानने की वजह से आप मुल्क के दिफा को खोखला करें. ये ऑब्जेक्शनेबल लाइंस हैं इस पूरे 4 पेज का जो ट्रांसक्रिप्ट है. इसमें प्रिंसिपली तौर पर लोग और भी चीज़ों को ऑब्जेक्शनेबल कह रहे हैं, लेकिन प्रिंसिपली लीगली स्पीकिंग, एज यू नो आई एम अ स्टूडेंट ऑफ लॉ एज वेल, तो लीगली स्पीकिंग ये वो लाइंस हैं जो ऑब्जेक्शनेबल हैं. और वो ऑब्जेक्शनेबल हैं पाकिस्तान के ख़ास एक जो माहौल है उसके अंदर है. इंटरनेशनली स्पीकिंग लॉ जहाँ खड़ा है उसमें ये लाइंस ऑब्जेक्शनेबल नहीं है. उसकी वजह यह है कि ये एक सर्टन 19th सेंचुरी की थिंकिंग है जो पाकिस्तान को अभी भी डोमिनेट करती है कि आपके अल्फाज जो हैं उससे आप
انسائٹمنٹ کر دی ہے آپ نے، یا آپ نے سیڈیشن کر دی ہے، یا آپ نے ٹریزن کر دیا ہے، یا آپ نے اکسایا ہے. یہ الفاظ کی جو اتنی امپورٹنس ہے، یہ اب ماڈرن جو لیگل جورسڈکشنز ہیں وہاں الفاظ کی اتنی امپورٹنس نہیں رہی ہے، وہاں یہ کہ آپ نے ایکشنز کیا کیے. تو میں نے ایک سرسری سا جائزہ لیا گوگل کے اوپر کہ سیڈیشن اور ٹریزن کیسز جو ہیں وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی لیگل جورسڈکشنز میں کتنے ہوئے. تو اس کا جو مجھے فوری طور پہ جواب ملا، میں نے ایک آرٹیکل پڑھا کہ پوری 250 برس کی اسٹارٹنگ فرام دی بگننگ آف 19th سینچری جب سے لا کو انہوں نے سیریسلی انفورس کرنا شروع کیا ہے، تو ٹوٹل کوئی 12 دفعہ لوگوں کو چارج کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور وہاں پر بھی اکثر کنوکشنز نہیں ہو سکی ہیں. پتہ نہیں 11-12 کنوکشنز ہوئی ہیں یا 10 ہوئی ہیں، اور وہ ان میں سے 2 یا 3 تو القاعدہ ریلیٹڈ ہیں. اور کورٹس نے وہاں جو ٹیسٹ اپلائی کیا ہے ان ایکوزیشنز پہ، جب بھی گورنمنٹ نے، اسٹیٹ نے، پولیس نے کوئی ایسا کیس بنایا کسی کے اوپر، تو جو امریکن کورٹس ہیں، اور یہ 19ویں صدی سے چل رہا ہے، انہوں نے اس کا ٹیسٹ یہ اپلائی کیا ہے کہ انٹینشنز نہیں خالی میٹر کرتی سیڈیشن کی یا ٹریزن کی کسی چیز کی، جو چیز میٹر کرتی ہے وہ ایکشنز میٹر کرتے ہیں. اور پروسیکیوشن کو یہ ثابت کرنا ہے کہ جس شخص کے خلاف وہ الزام لے کے آئے ہیں اس نے ایکٹ کیسے کیا، اس کے ورڈز میٹر نہیں کرتے. پاکستان میں ہم اس پوری لیگل ٹیسٹ سے بہت ہی پیچھے جا رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کی جو ارسپانسبل ورڈز ہیں وہی ٹریزن کانسٹیٹیوٹ کر دیں گے، وہی اسے کہتے ہیں غداری کانسٹیٹیوٹ کر دیں گے. ایکشن کی تو بات ہی یہاں پہ نہیں ہو رہی، یہاں ورڈز کے اوپر ہو رہا ہے. لیکن جب ہم ورڈز کے اوپر آئیں گے تو پھر ہمیں ڈاکٹر شہباز گل، جو ڈیفینیٹلی ان کو اتنا نہیں بولنا چاہیے، ارسپانسبل مینر آف اسپیچ ہے، چوائس آف ورڈز ان کی ٹھیک نہیں ہے، جیسے کہ فواد چودھری نے کہا. ان کی اتنی لمبی جو تقریر ہے 4 پیج کی اردو کی، اس میں ساری تقریر جو ہے وہ بھری پڑی ہے حکومت وقت کے خلاف. اس کے سو کالڈ جو الزام لگا رہے ہیں کہ اس حکومت نے ایک اسٹریٹجک میڈیا سیل بنایا ہوا ہے. اینڈ بائی دا وے اٹ از امپورٹنٹ ٹو سے کہ فہد حسین صاحب، جن کے اوپر مسلسل یہ الزام ہے کہ وہ اس اسٹریٹجک میڈیا سیل کو رن کر رہے ہیں، انہوں نے چند دن پہلے مجھے کال کیا تھا ایز اے پروٹیسٹ کہ یار آپ لوگوں کو بتائیں کہ میں کسی ایسے اسٹریٹجک میڈیا سیل کو نہیں چلا رہا. میں نے یہ چیز کنوے بھی کی. دوسری سائڈ سے جواب یہ تھا کہ یہ اسٹریٹجک میڈیا سیل کوئی فزیکلی لوکیٹڈ سیل نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ورچولی کنیکٹڈ ہے جس کو واٹس ایپ کے گروپ وغیرہ سے چلایا جا رہا ہے. لیکن یہ الزام برائے الزام چل رہا ہے. ڈاکٹر شہباز گل کا سارا جو زور خطابت ہے وہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کے خلاف ہے، پی ایم ایل این کے لیڈروں کے خلاف ہے، سو کالڈ اسٹریٹجک میڈیا سیل کے خلاف ہے. اور اس میں وہ بارہا ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو میں آپ کو دکھاتا ہوں، جو افواج پاکستان کی تعریف میں اور ان کی محبت میں بھرے پڑے ہیں. جو انہوں نے اس میں لکھتا ہے کہ ان سب کو پتہ ہے، یہ ایسے الفاظ ایک نہیں کئی دفعہ ہیں، ان سب کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کی افواج ایک دل کی طرح اکٹھے دھڑکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایک تگڑی فوج چاہتی ہے. عمران خان نے یہ کہا ہے کہ میں اتنا امپورٹنٹ نہیں ہوں جتنی پاکستان کی فوج امپورٹنٹ ہے. عمران خان نے یہ کہا کہ اگر کبھی مجھے اپنی قربانی دینی پڑی تو میری فوج تگڑی رہے تو میں اس کے لیے کبھی ایک سیکنڈ بھی نہیں سوچوں گا. پھر اگلے ایک اور جگہ ایسی چیزیں لکھی ہوئی ہیں. پھر لکھا ہوا ہے کہ فلاں کوئی افسر جو ہے اس نے ایک اسٹریٹجک میڈیا سیل سے لکھ کے دے دیا ہے، بیسیکلی سول بیوروکریسی کی طرف اشارہ کیا ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ افسر جو ہیں ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور یہ ان کانسٹیٹیوشنل چیزیں ان کو جو ہیں وہ نہیں کرنی چاہیے. پھر اس میں ایک جگہ لکھا ہے اب یہ جو کمیٹی ہے اور جو گند پھیلائے گی، اسی سلسلے میں میں اپنے شہیدوں کی اپنے ایسے بیٹے جنہوں نے پاکستان کے لیے اپنا لہو دیا ہے ان کی ان نشان میں اور گستاخی کرے گی اور ان کے خاندانوں کی اور توہین کی مرتکب ہوگی. جہاں اسپوکن ورڈ، اورل ورڈ جو ہوتے ہیں اس کو جب آپ لکھتے ہیں تو وہ ٹرانسکرپٹ میں اس قسم کی مسٹیکس بہت ہوتی ہیں. ان کے خاندانوں کو تکلیف دے گی کیونکہ پاکستان میں تو کوئی بھی ذی شعور انسان ایسا نہیں ہو سکتا جو اپنے شہیدوں کو اپنے ماتھے کا جھومر نہ سمجھے، جو اپنے شہیدوں اور ان کے خاندانوں کے احسانوں تلے دبا ہوا نہ ہو. ہم تو خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے کہ اب ہم اپنے شہیدوں کے احسانوں کا بدلہ اتار سکتے ہیں. اس لیے جو لوگ یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ تھوک کسی اور پہ پھینکنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ان کے اپنے منہ کے اوپر پڑتا ہے، یہ لعنت ان کے اپنے منہ کے اوپر پڑتی ہے. دیکھیے گا آنے والے وقت میں پھر پروپیگنڈا کیا جائے گا کہ شہیدوں کو جو خاندان میں شاید کسی کو ہماری. تو بیسکلی طور پہ یہ جو ساری کی ساری اسپیچ انہوں نے فرمائی ہے جو اتنی لمبی کرنی نہیں چاہیے تھی، اس پوری اسپیچ میں ڈاکٹر شہباز گل نے اپنا سارا زور خطابت یہ ثابت کرنے میں لگایا ہے کہ میری جماعت اور تحریک انصاف جو ہے وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی کہ افواج پاکستان کی شان میں کوئی گستاخی کرے، بیکاز ہمارے دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، ہم ان سے محبت کرتے ہیں، وہ ہم سے محبت کرتے ہیں. اسی میں انہوں نے
irresponsible किस्म की बातें भी कर दी होंगी, और प्रिंसिपली जो उनकी लास्ट लाइन्स हैं जहाँ वो कहते हैं कि हुक्म शुक्म नहीं मानने चाहिए। अच्छा, ये जो लास्ट उनकी लाइन्स हैं जहाँ उन्होंने ये कहा है, एंड आई फुली अंडरस्टैंड द फीलिंग्स ऑफ दोज पीपल, कुछ लोग तो डेफिनेटली जैसे शहबाज शरीफ साहब हैं, ख्वाजा आसिफ हैं, मरियम नवाज साहिबा, ये लोग तो क्लियरली प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, ये तो इंटरेस्टेड पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, ये तो ज़ाहिर है कि एनिमीज़ हैं पॉलिटिकल, तो इनकी बातों की तो कोई वैल्यू नहीं है, ये जितनी अपनी कमीज़ें फाड़ लें, शोर मचाएं, दैट डज नॉट रियली मैटर। बट हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि एक ऐसा क्लास ऑफ पीपल भी हैं, ऑफिसर क्लास है, अफवाज पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं, इस्टेब्लिशमेंट में ऐसे लोग हैं जो जेन्युइनली ये फील कर सकते हैं कि ये लाइंस उनको नहीं बोलनी चाहिए थी, जहां वो ये कह रहे हैं कि जी अगर आपको गलत ऑर्डर्स मिलते हैं तो आप उसको ओबे ना करें। हालांकि लीगली एंड कॉन्स्टिट्यूशनली एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान एंड एज पर इंटरनेशनल लॉ, जो प्रिंसिपल न्यूरमबर्ग ट्रायल में इस्टेब्लिश हुआ था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, वो ये है कि अगर ऑर्डर्स किसी को भी गलत मिलते हैं, उन ऑर्डर्स को उनको ओबे नहीं करना चाहिए। ये इस्टेब्लिश्ड इंटरनेशनल प्रिंसिपल है। लेकिन वी कैन स्टिल अंडरस्टैंड, आप देखते हैं कि आई एम ए केयरफुल पर्सन, आई वुड नेवर से सच थिंग्स जो उन्होंने की हैं, मैं नहीं कहूँगा। उसकी वजह ये कि इन दी आर्मी जो डिसिप्लिन है कि आपको अपनी ज़िंदगी सेक्रीफाइस करनी पड़ती है, सामने से फायर आ रहा है, आपको कहा जाता है मार्च, ऑर्डर, फायर, आपको डिप्लॉय कर दिया जाता है, आपको सियाचिन की बेरहम पहाड़ियों के ऊपर लगा दिया जाता है, आपको फाटा में भेज दिया जाता है, आपको हेलीकॉप्टर से ड्रॉप कर दिया जाता है, आपको इंसर्जेंसी में फेंक दिया जाता है, आपको दुश्मन की फायर आ रही होती है, मसलसल हर एक सेकंड के बाद फायर आ रहा होता है, आपको उसके सामने एडवांसमेंट करनी पड़ती है। तो जहाँ इस किस्म का डिसिप्लिन चाहिए, इस किस्म की कमिटमेंट चाहिए, इस किस्म की स्पिरिट ऑफ सेक्रीफाइस चाहिए, फिर वहाँ पे ऑर्डर को आपको एक्सेप्ट करना पड़ता है। तो चेन ऑफ कमांड जो है वो फिर सिविल ब्यूरोक्रेसी के मुकाबले में मिलिट्री के अंदर जो चेन ऑफ कमांड है उसकी इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ जाती है। सो वी कैन अंडरस्टैंड कि अगर जेन्युइनली कुछ लोगों की फीलिंग्स इसमें एग्रीड हुई हैं, लेकिन फिर हमें कंटेक्चुअलाइजेशन देखनी पड़ेगी कि ये डॉक्टर शहबाज गिल ने जो इतनी लंबी तकरीर फरमाई है, इसका 99% जो स्टफ़ है या 98% जो इसका स्टफ़ और सब्सटेंस है, वो तो अफवाज पाकिस्तान की मोहब्बत वहाँ पर रीअफर्म की जा रही है, उनके साथ डिवोशन, कमिटमेंट और रिस्पेक्ट रीअफर्म की जा रही है। और उसमें चंद लाइनें अगर ऐसी आ भी गई हैं तो आपको सब्सटेंस को देखना पड़ेगा। मैं समझता हूँ यही वजह है कि अदालत के सामने जब उनको आज इस्लामाबाद की पुलिस ने 14 दिन का फिजिकल रिमांड मांगा, तो अदालत ने वो 14 दिन का फिजिकल रिमांड नहीं दिया, सिर्फ 2 दिन का फिजिकल रिमांड दिया। और इन अदर वर्ड्स वो केस ऑलरेडी उसने एक नई डायरेक्शन, मैं समझता हूँ इन माय मेरी जो लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग है कि अदालत जो है वो इसको एक डिफरेंट तरीके से देख रही है। और कोई भी इसको जो लीगल माइंड है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसके ऊपर ज़ाहिर है इसके ऊपर बहुत कुछ कहा जा रहा है, टेलीविजन चैनल मैंने देखा, बड़े गमों से इज़हार किया जा रहा है, जब वो इसको लीगली देखते हैं तो ये सारी की सारी सिचुएशन जो है ये उतनी स्ट्रॉन्ग जो है नहीं रहेगी। अब आ जाते हैं कि इसका सलूशन जो है वो क्या बनता है। देखिए, इसका सलूशन क्या बनता है कि डॉक्टर शहबाज गिल जो है उनको मौका मिलना चाहिए और उनको बड़े खुले तरीके से अदालत के सामने ये कहना चाहिए कि आई हैव बीन मिसअंडरस्टूड, मेरी हरगिज़ जो मैंने चीज़ बल्कि समझाई है कि मेरा मकसद ये नहीं था। अगर मेरे अल्फाज से, मेरे मैनर ऑफ स्पीच से, मेरे चॉइस ऑफ वर्ड से मैंने कुछ जज्बात में बात कर दी, इट वॉज अ लाइव डिस्कशन, तो उसको अगर किसी को दुख पहुंचा है, उसको मिसअंडरस्टैंड किया है, कोई फीलिंग्स हर्ट हुई हैं, कोई इंजरी हुई है, तो आई सीरियसली एंड सिंसियरली अपोलोजाइज फॉर दिस। तो ये उनको कहना चाहिए। और दूसरी साइड से जो ये प्रोसिक्यूशन की पार्टी जिसने ये केस बनाया, उसे इस केस को विड्रॉ करना चाहिए। उसकी बड़ी वजूहत है। उसकी वजूहत ये है कि इस किस्म के केसेस 21st सेंचुरी की फर्स्ट क्वार्टर में दुनिया में कहीं नहीं बन रहे। थोड़ी सी अगर आप रिसर्च कर लें तो सेडिशन, ट्रीजन, ये बिल्कुल 19वीं सदी की, ये मिड 20th सेंचुरी की चीज़ें हो गई हैं। अब इस किस्म की चीज़ें नहीं बनती। अब आपको एक्शन साबित करने पड़ते हैं। तो टू बेसिकली से दिस थिंग कि डॉक्टर शहबाज गिल जिसने 98% तारीफ़ें की हैं और चंद जुमले उसने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बोल दिए, नहीं बोलने चाहिए थे। मैं 100% एग्री, नहीं बोलने चाहिए थे। इट वॉज इर्रेस्पॉन्सिबल मैनर ऑफ स्पीच। लेकिन इस केस को चलाना जो है उसका ज़्यादा नुकसान है। पिछले 24 घंटे में इसके ऊपर जो बहस हुई है, फिर जिस तरह से PMLN के लोगों ने वीडियोस निकालनी है, वो कह रहे हैं इनके खिलाफ क्यों नहीं एक्शन हुआ, वहाँ पे एक सेलेक्टिव एप्लीकेशन ऑफ लॉ जो है वो सामने आ जाती है। इससे जुडिशल सिस्टम, रियासती इदारे जो हैं वो मजबूत नहीं होते, बल्कि ज़्यादा कंट्रोवर्शियल जो हैं हो जाते हैं। सो एज अ हम्बल स्टूडेंट ऑफ लॉ एंड एज अ हम्बल सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, और एज समवन जो एक सन ऑफ सॉइल है, जिसकी मोहब्बत पे पाकिस्तान, मेरे ख्याल कोई शक नहीं कर सकता। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है, मेरी लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग ये है कि इसको जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाना चाहिए। इसको खींचना, लटकाना, जैसे वो ईमान
مزاری جو تھیں جو جب بھی بولتی ہیں irresponsible بولتی ہیں, سوچے سمجھے بغیر بولتی ہیں, لیکن وہ بھی عدالت نے بھی ختم کیا, اسٹیبلشمنٹ نے, جیک برانچ نے بھی اس کو ختم کیا, اللہ کر کے جان چھڑائی. اس سے بھی نکل جانا چاہیے, اس کو زیادہ بلڈ اپ جو ہے نہیں کرنا چاہیے, بیکاز اس سے جو ہے نا فالٹ لائنز بڑھتی ہیں, مس انڈرسٹینڈنگز بڑھتی ہیں, جو آلریڈی ایک انتہائی پولرائزڈ انٹینس ایٹماسفیئر ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے. اب بہت سے ایشوز ہیں کہ کے پی وغیرہ میں کیا ہو رہا ہے وہ میں معلوم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں ان سب چیزوں کو, کہ وہاں جو یہ الزام لگ رہا ہے کہ ٹی ٹی پی کی ری ایمرجنس ہو گئی ہے, ٹی ٹی پی تھریٹ کر رہی ہے, رینسم مانگ رہے ہیں, بھتہ مانگ رہے ہیں, اس کی کیا حقیقت ہے, بیکاز اس میں ایک سائڈ پہ اگر یہ الزام لگ رہا ہے تو دوسری سائڈ سے مجھے لوگوں نے یہ بھی کہا کہ نہیں یہ بہت ایگزیجریٹڈ ہے اور اصل سچویشن یہ نہیں ہے. سو ایم ٹرائنگ ٹو فائنڈ آؤٹ دی ریئلٹی آف دیٹ اینڈ آئی وڈ برنگ مائی انالیسس ٹو یو. تھینک یو سو مچ.